नाजरीन, आज 9 मुहर्रम उल हराम पूरे मुल्क के अंदर जो है अकीदत के साथ मनाया जा रहा है। नाजरीन, गुज़िश्ता रात जो ख़बरें आई काफ़ी अफसोसनाक खैबर पख्तूनख्वा से उसके ऊपर जो डायरेक्टर जनरल ISPR ने लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन शेयर की है मीडिया के साथ, उसके मुताबिक 15 जुलाई की रात को कुछ 10 दहशतगर्द उन्होंने बनी छावनी के ऊपर हमला किया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने इफेक्टिवली उनको रिस्पॉन्ड किया। डेस्परेशन में उन्होंने जो है उनके पास जो एक एक्सप्लोसिव लेडन व्हीकल थी उसको दीवार के साथ जो बनू कैंट छावनी की है उसके साथ उन्होंने जो मारा, एक्सप्लोजन हुआ। उस एक्सप्लोजन के नतीजे में नाजरीन 8 एहलकार शहीद हुए हैं। उन एहलकारों के अंदर जो है नायब सूबेदार मोहम्मद शहजाद, हवलदार ज़िले हुसैन, सिपाही अरसलान असलम, FC के लांस नायक सब्जली, सिपाही इम्तियाज़ खान, हवालदार शहजाद अहमद, सिपाही अशफाक हुसैन खान और सिपाही सुबहान मुजीद शामिल हैं। नाजरीन, ये दहशत गर्दी का नासूर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ आप देख रहे हैं कि अमल पैरा है और ख़ास तौर पर हमारा जो वेस्टर्न बॉर्डर्स है, जब से ये इंटरिम गवर्नमेंट तालिबान की आई हुई है अफ़गानिस्तान के अंदर, बारहा हमारे रियासत की सतह के ऊपर उनसे बात भी हुई है, लेकिन अभी भी जो ख़बरें आ रही हैं वो ये है कि इफ़ेक्टिवली तालिबान हुकूमत जो है TTP के जो ग्रुप्स वहाँ पे मौजूद हैं जो अफ़गानिस्तान सरज़मीन को इस्तेमाल कर रहे हैं वो वहाँ पे मौजूद हैं और पाकिस्तान को अपनी दहशतगर्दी के जो वाक़यात हैं उसका निशाना बना रहे हैं। इसके ऊपर चौधरी गुलाम हुसैन साहब आपने देखा फिर जो आती है कि एक अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन की उसकी अशद ज़रूरत है, लेकिन ज़रूरी उससे पहले यह है कि पाकिस्तान के अंदर कंसेंसस पैदा किया जाए और ये जो दहशत गर्दी का नासूर है इसको अगर हमने जड़ से उखाड़ना है तो उसके लिए इंतहाई अहम है कि पाकिस्तान के अंदर सियासी इस्तेहकाम हो, मुआशी इस्तेहकाम हो। लेकिन क्या कहेंगे आप, ख़ास तौर पर अफ़गानिस्तान हुकूमत की तरफ से वहाँ पे जो इंटरिम गवर्नमेंट है अभी तक जो है कोई इफेक्टिव वहाँ पे इकदाम नहीं उठाए जा रहे ताकि जो अफ़गान सरजमीन है पाकिस्तान के जो खिलाफ इस्तेमाल हो रही है उसको रोका जा सके। और गवर्नमेंट साहब, पहली बात तो यह है कि पूरा मुल्क जो है वो दहशत गर्दी की लपेट में है। कोई दिन नहीं जा रहा जब फौज के या सिविल फोर्सेस के बंदे जो हैं वो शहीद नहीं हो रहे या ज़ख्मी नहीं हो रहे या इंस्टॉलेशन पर हमले नहीं हो रहे। तो ये एक नाकाबिल कबूल सूरत हाल है और पाकिस्तान की हुकूमत को और अदारों को अफ़गानिस्तान की हुकूमत से मसलसल कांस्टेंट और दो टोक मुज़ाकरात करने चाहिए कि भाई हम तो आपके हमसाये भी हैं, आपके दोस्त भी हैं, आपके दीनी भाई भी हैं, तो हमारी तरफ ये दहशत गर्द भेजने का या उनको सपोर्ट करने का कोई जवाब नहीं है। अगर आपके कोई गिले शिकवे हैं, आपके कोई मुतालबत हैं, तो मेज़ पर बैठ के दोनों को सॉर्ट आउट करके बॉर्डर्स को जो है वो ठंडा किया जाए और दहशत गर्दों को लटकाया जाए। और अगर हमारी तरफ उनके कोई बंदे हैं जो तकरीबकारी अफ़गानिस्तान में कर रहे हैं तो हमें उनके हवाले करने चाहिए। जो उधर उनके बड़े हुए हैं उनकी पनाहगाहें उनको भी ख़त्म करना चाहिए। इस तरह काम नहीं चलेगा। दूसरा, आपने कहा जी मुत्तहिद हो के, भाई सारी कौम फौज के साथ है। नंबर 1, आपको सियासी मामला जो है आइन और कानून के दायरे में रह के उनके हल करना चाहिए। और अगर कोई समझता है कि मैंने धांधली से हुकूमत चलानी है और मैं जिसको मर्जी अंदर कर दूं, जिसको मर्जी पकड़, तो इट विल नॉट वर्क। हसन अयूब, अभी तक की जो खबर है हाफिज गुल बहादुर जो ग्रुप है वो इस वाक़े की जिम्मेदारी एक्सेप्ट कर रहा है और ज़ाहिर है उसकी जो मौजूदगी है अफ़गानिस्तान सॉइल के ऊपर वो पाई जाती है और बारहा पाकिस्तान ने बताया। अब हम बड़ा ही एक रिज़र्व रिस्पांस देते हैं, जा सकते हैं, घुस के मार भी सकते हैं, हमारे पास एबिलिटीज़ भी हैं, कैपेबिलिटीज़ भी हैं, लेकिन हमसाया मुल्क, ब्रादर इस्लामी मुल्क, ऐसा मुल्क जिसकी हमने दहाइयों जो है मदद की है और हर मुश्किल वक्त में उस मुल्क की मदद की है। आई डोंट नो व्हाई उनको अब समझ नहीं आ रही, अब किस अंदाज से उनको समझाने की ज़रूरत है। समझ से बाला तर है कि अफगानिस्तान का ये रवैया और TTP का ये रवैया, क्योंकि देखें वहाँ पर तो अबूरी हुकूमत है ना इस वक्त, लेकिन ये है कि वो दुआ मुज़ाकरात भी उनके होते हैं। वहाँ पर आप देखें कि
کس حد تک پہلے فیسیلیٹیٹ کیا کہ امریکہ جب جہاں سے جانا تھا اس ٹائم بھی پاکستان نے اپنا ایک بھرپور کردار ادا کیا، اور پاکستان کی جو افواج ہیں وہ انہوں نے ہمیشہ وہاں پر جو ہے قیام امن کو یقینی بنانے کے حوالے سے جو کچھ وہ کر سکے، چاہے مذاکرات کر سکے یا کسی کے ساتھ جو ہے وہ کوئی انہوں نے ڈیل کروانے کے حوالے سے، دونوں جو ہے امریکہ اور طالبان کے درمیان، اس میں بھی ایک پل کا کردار ادا کیا۔ اس کے باوجود تو ان کو چاہیے تھا کہ وہ پاکستان کے جو ہے وہ شکریہ ادا کرتے اور احسان مند ہوتے، لیکن یہ ایسا ہوا ہے کہ پاکستان کے دشمنوں کو نہ صرف انہوں نے پناہ دے دی ہے بلکہ اب وہ وہاں پر ان کی زمین پر موجود ہیں اور وہاں سے آ کر پاکستان میں در اندازی کرتے ہیں، اور ہمارے ہاں جس قسم کی وہ دہشت گردانہ اور بزدلانہ قسم کی کارروائیاں کر رہے ہیں ان کو اب ٹالریٹ نہیں کیا جا سکتا۔ انف از انف، یعنی 8 شہادتیں کل اور 2 شہادتیں یہ تو جو فوجیوں کی ہیں، اس کے علاوہ جو ہے وہ تقریباً 5 شہری جو ہیں اور عمارتوں کا نقصان اپنی جگہ ہیں، اور اس کے اندر جو ہے 3 سیولینز ہیں۔ لیکن جو دہشت گرد حملہ کرتا ہے یہ شکر الحمدللہ کہ وہ یہاں سے زندہ بچ کر واپس نہیں جاتا، لیکن پھر بھی کولیٹرل ڈیمیج ہوتا ہے نا، پاکستان کو بھی نقصان ہو رہا ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں اب اس سسٹم کو رکنا چاہیے اور ہمیں تھوڑی سی ایگریسو طریقے سے اس سے نمٹنا ہوگا، ادروائز یہ ہماری جو ایک ہمسائے کے طور کے اوپر ایک قسم کا جو ایک ریزرو رسپانس ہوتا ہے اس کو ہماری کمزوری سمجھ رہی ہے۔ میرے خیال سے اگر جس دن پاکستان سچیوں پر آ گیا تو اس دن ٹی ٹی پی کو بھی اور ٹی ٹی اے کو بھی اپنی نانی یاد آ جائے گی۔ نقوی صاحب، کسی بھی ملک کے اندر اس کے 8 بہادر سپوت جب شہید ہوتے ہیں، وہ چاہے کوئی 3rd ورلڈ کنٹری ہو، 1st ورلڈ کنٹری ہو، تو ایک بڑی خبر ہوتی ہے۔ ظاہر ہے پاکستان کے اندر یہ واقعہ ہوا ہے اور یہ تسلسل کے ساتھ واقعات ہو رہے ہیں۔ اب کیا کیا جائے کہ افغانستان کو کچھ سمجھ آ جائے؟ دوست ممالک کے ذریعے ان کو سمجھایا جا رہا ہے، چائنا کے ذریعے سمجھایا جا رہا ہے، ایون رشینز کے ذریعے بھی میسیجنگ کروائی گئی ہے، لیکن افغان انٹرم گورنمنٹ ہے کہ وہ کسی بھی وہ کھاتے میں نہیں آ رہے۔ وہ بس وہ کہتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے، آپ کے معاملات ہیں، آپ سلجھائیں۔ بھئی ہمارے معاملات ہیں، ہم تو وہ سلجھا ہی رہے ہیں، لیکن آپ کی سرزمین استعمال ہو رہی ہے، اس کو کس نے روکنا ہے؟ دیکھیں، یہ بیسکلی اب یہ جو جنگ ہے یہ افغانستان اور پاکستان کی نہیں ہے۔ جو کچھ افغانستان سے کیا جا رہا ہے یہ جنگ وہ نہیں ہے۔ جو کچھ افغانستان سے کیا جا رہا ہے اس کے پیچھے اب تو انٹرنیشنل میڈیا نے بھی کافی اس پہ بات کی ہے، اس کے پیچھے ہندوستان ہے۔ نہ صرف افغانستان کی حکومت بلکہ افغانستان کے وہ شہری جو افغانستان یا دنیا بھر میں جہاں پر بھی ہیں ان کو ایک بڑے منظم انداز سے پاکستان کے خلاف نفرت پھیلانے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے، اور اس سارے بیانیے کے پیچھے، اس ساری آرگنائز کیمپین کے پیچھے ہندوستان ہے۔ ابھی حال ہی میں چھوٹی سی مثال دیتا ہوں میں، ورلڈ کپ ہوا اور ورلڈ کپ میں جب افغانستان کی ٹیم سیمی فائنل میں پہنچی تو افغانستان کی اس طالبان حکومت کے وزیر نے ہندوستان کا شکریہ ادا کیا نا۔ پھر نریندر مودی جب اپنی کرکٹ ٹیم، چیمپئن ٹیم سے ملے تو انہوں نے ساری باتیں ہندوستان کے متعلق کی، اپنی ٹیم کے متعلق کی، لیکن افغانستان کے اس وزیر کا خاص طور پہ حوالہ کیا اور انہوں نے بتایا کہ کس طرح ہم افغانستان کی مدد کر رہے ہیں۔ تو یہ بیسکلی ایک انڈائریکٹ جنگ ہے جو کہ پاکستان اور ہندوستان کی ہے، جو کہ افغانستان کے ذریعے یا ان دہشت گردوں کے ذریعے ہندوستان لڑ رہا ہے، اور اس پہ پاکستان کو بھرپور ترین جواب پاکستان دے رہا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں مسلسل یہ جو ہماری فوجیں ہیں، ہمارے بہادر سپوت ہیں، سرحدوں پہ ہیں یا جہاں پہ بھی اس طرح کے حملے ہو رہے ہیں، چاہے وہ سرحد سائڈ کے شہروں میں ہو رہے ہوں، ان کا بھرپور جواب دیا جا رہا ہے۔ شہادتیں بھی ہو رہی ہیں، اور آج ہم اور آپ محفوظ ہیں، بیٹھ کے یہ پروگرام کر رہے ہیں، اور بھی آج پورے پاکستان میں 9 محرم کے جلوس ہیں، خدا کا شکر ہے پرامن طریقے سے وہ جلوس ہر جگہ برآمد ہیں، اور اس کے علاوہ بھی پاکستان میں دوسری ایکٹیویٹیز پرامن طریقے سے ہو رہی ہیں۔ تو یہ ان جوانوں، ان بہادروں کی شہادتوں اور جانیں دینے کی وجہ سے ہے، جس کو ہم جتنا بھی سلام پیش کریں کم ہے۔ جی